औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सूबाई व वफाकी मुलाज़मीन को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। इस मैसेज को शेयर भी कीजिएगा, जिनको पता है उनको तो पता ही है, क्योंकि नए साथियों तक मैसेज पहुंचता है तो उन्हें नहीं पता होता। रहमान अली बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड लाइन, सरबराह वफाकी सेक्रेटरीट मुलाज़मीन कोर कमेटी। 3 दिन के बाद तकरीबन जो है आपके साथ में राब्ते में आए हूँ। लास्ट वीडियो जो है 22 तारीख को आपके साथ शेयर की थी, जिसमें जुमेरात को हमारी जो मीटिंग का नोटिस हमने इशू करवाया था उस हवाले से, बजट के डे के हवाले से प्रोटेस्ट और ये सारी चीज़ें। 23, 24, 25 जो है गिलगित, इसमें मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो मैसेज में क्या क्या चीज़ें जो है मैं आपसे शेयर करने लगूं ताकि हर मुलाजिम को पता हो। स्टेप वाइज आप उसमें जाएंगे कि 3 दिन का गैप था गिलगित के हवाले से। बजट आपको पता है कि 10 तारीख को चला गया, पहले 2 तारीख को था। कुछ सवालात हमारे साथी कर रहे हैं और कल की मीटिंग के हवाले से और जो हमारी मेजर डिमांड्स वगैरह मैं उसके ऊपर आऊँगा। तो हेक्टिक तरीन एक तो सफ़र था। चलिए इसके ऊपर अलहदा से एक वीडियो डालेंगे। मुझे पता है कि तमाम मुलाजमीन जो हैं इस वक्त इस इंतज़ार में हैं कि पेंशन के अंदर, तनख्वाहों के अंदर जो एक रिटर्न एग्रीमेंट हुआ था उसके हवाले से पेशरफ्त कहाँ तक है, बजट के अंदर क्या चीज़ें एक्सपेक्टेड हैं। और बहुत से पेजेस जो हैं हमारे फेसबुक के हों या बहुत से चैनल्स जो हैं यूट्यूब के, वो इसी इंफॉर्मेशन के ऊपर जो मैं आपको यहाँ से दे रहा होता हूँ उसके ऊपर चल रहे होते हैं। तो साथियों से रिक्वेस्ट है कि हमने अभी भी किसी भी कंटेंट को जो है वो चैलेंज नहीं किया, आप एज इट इज़ इसको जो है करें। बट जो प्लस माइनस की जाती हैं चीज़ें, लोगों को ज़्यादा होप दिलाई जाती है या मायूस किया जाता है, वो इसके अंदर काम न किया करें, क्योंकि गलत चीज़ जाती है। मेरा नाम इस्तेमाल हो के मेरे नाम के साथ कि जी मुलाजिम तसल्ली रखें और कुछ नहीं, बिल्कुल तसल्ली तो रखें, मगर उसके साथ साथ हमेशा से मेरा ये पैगाम है कि आप तैयारी भी रखें। 10 जून को बजट पेश हो रहा है, ये जहन में रखें कि हमारे पास टाइम नहीं होगा। 9, 8 और 7 को ईद की छुट्टियां, उससे पहले अकॉर्डिंगली आपको पता है कि हमारे जो छुट्टियों से पहले साथी निकल जाते हैं कुर्बानी वगैरह। तो ये सोशल मीडिया ही है हमारा, जिससे हम साथियों को जो है मोबिलाइज कर सकें, मोटिवेट कर सकें कि बजट वाले दिन आपने हर सूरत में जो है यहाँ पे पहुंचना है। एक दिन पहले इंशाल्लाह ताला हम वफाकी सेक्रेटेरिएट के साथ ही जो है अपना प्रोटेस्ट जो है वो रिकॉर्ड करा के अपना एक मोमेंटम बना के रखेंगे। बहुत से साथियों के सवाल आ रहे हैं कि कुछ लोगों ने एहतजाज जो है वो सूबे के अंदर रख दिया है, तो ये कौन लोग हैं और ये किस वजह से है बाजवा साहब? तो इजहारे यकजहती कुछ नहीं होता। मैं एक चीज बड़ा क्लियर आपको बताऊं, इजहारे यकजहती बगैर तादाद के और अपोजिट जगह के ऊपर जो है वो मुनाफकत से भरपूर होता है। इजहारे यकजहती जिसने करना होता है वो ग्राउंड पे आता है, 4, 6, 8, 10 साथी लेके आता है और वहां पे बैठता है। कुछ, मैं अब कोई अल्फाज अदा नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ इतना कह देता हूं कि कुछ नासमझ लोगों ने या मुलाजमीन को तकसीम करने की, जिनके अपने पल्ले कुछ नहीं है, उन्होंने जो हमारे साथी कह रहे थे कौन लोग हैं, सूबे के अंदर जो एहतजाज जो है वो रखा है। जिस दिन वफाक का बजट पेश होना था, पहले 2 तारीख, उसके हवाले से बताता चलूं। तो मुझे ये बताएं कि वफाक के अंदर जब भी एहतजाज हुआ है, जो चीज वफाकी बजट के अंदर यहां से अनाउंस हुई है वही चीज सूबों को मिली है। तो अगर एहतजाज तकसीम हो गया, साथी इकट्ठे नहीं होते, और अल्लाह ना करे कि वो मामलात नहीं होते, तो वफाक में नहीं होगा तो सूबों के अंदर भी नहीं होगा। फिर बहुत सी यूनियंस एसोसिएशंस जो हैं वो क्लेम करती हैं कि जी हम। मैं रिकॉर्ड बता देता हूं कि 2014 में 10% इजाफा, 15 में 10%, 16 में 10, 17, 18, 19, 20 में कुछ भी नहीं। तो 7 सालों में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 सालों में 60% जो है पीछे सैलरीज के अंदर इजाफा हुआ। जबकि 2021 से ऑनवर्ड अगर हम बात करें तो अभी तक 125% जो है ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रैंड लाइन्स जो है वो दिलवा चुकी है, और ये इत्तेफाक इत्तेहाद से हुआ है। कोई एक यूनियन एसोसिएशन अगर ये क्लेम करती है तो वो खड़ा हो, अपने इदारे के अलावा ओवरऑल अगर कोई कलेक्टिव इशू जो है आपने रिजॉल्व कराया तो आए आके बताएं। इसके साथ साथ हफ्ते की छुट्टी हो, अपग्रेडेशन, टाइम स्केल प्रमोशन, ये सारी चीजें। और अभी का मैं साथियों को बड़ा वाजे बताता चलूं कि जो रिटर्न एग्रीमेंट हुआ है आपका 30% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस के ऊपर, बहुत से साथी मुझे कहते हैं जी कि राना सनाउल्लाह साहब जो है ये नहीं होगा या कुछ नहीं होगा तो फलाना फलाना फलाना।
بھائی بات یہ ہے کہ آپ پہلے سے اپنی رائے قائم کر رہے ہیں، پہلے تو اچھا بولیں، نہیں ہوگا تو پھر برا بولیں۔ ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے، آپ کو بلایا ہی اسی لیے ہے کہ ہم آئیں گے، یہ نہیں ہو سکتا کہ پہلے ہم کر رہے ہوں اور اس کے بعد جو ہے جب ہو جائے تو پھر اخلاقی طور پہ جو ہے بندے کو شرم آ جائے کہ کل انشاءاللہ تعالی مجھے 100% یقین ہے کہ رانا صاحب نے جو بات کی تھی کہ الفاظ کی اہمیت جو ہے وہ لکھے ہوئے سے زیادہ ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے، مگر پھر مجھے آ کے وہاں پہ آ جاتا ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی الفاظ سے بات کی تھی تو اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا، لیو ان کیشمنٹ سے ہم سے وعدہ کیا تھا، مگر ساتھیوں کی خواہش پہ ریٹن ایگریمنٹ بھی آ چکا ہے، 3 وفاقی وزراء کے اس کے اوپر سائن ہے، اور ساتھی یہ ذہن میں رکھیں کہ دیٹ ایگریمنٹ واز سائنڈ ود دی کنکرنس آف فائنانس ڈویژن، جو میری نالج میں ہے 10 تاریخ بہت دور نہیں ہے کہ ایک بڑی تعداد میں انشاءاللہ تعالی ہم اکٹھے ہو کے یہاں پہ آئیں گے، اگر وفاق سے کچھ ہوگا تو پھر صوبے میں ضرورت اس کی جو ہے پیش آئے گی۔ کچھ ساتھی کہتے ہیں 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے اختیارات جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ بالکل ہو چکے ہیں، تو مجھے پھر یہ بتائیں کہ وفاق میں کوئی چیز اگر ملی ہے صوبوں میں اس سے زیادہ پھر لے لے، ہاؤس رینٹ میڈیکل کنونس الاؤنس صوبوں میں کروا لینا تھا، وفاق میں 10-12 سالوں سے نہیں ہوئی، وفاق میں ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس جو ہوا ہے وہی صوبوں کے اندر ہوا ہے تو پھر اس میں زیادہ کروائیں۔ تمام ساتھی ایک تو بھرپور تیاری رکھیں، کل کے حوالے سے جو میٹنگ ہے پینشن ریفارمز کے اوپر اور رول 17A اس کے حوالے سے بڑا واضح بتاتا چلوں کہ جو ہمارا پینشنر جو ہے 1 جنوری سے پہلے لیو ان کیشمنٹ یا LPR کے اوپر جا چکا تھا، ہی از سیکیور۔ جو نیا رول یا پالیسی جو ہے امپلیمنٹ ہونی ہے وہ 1 جنوری 2026 کے بعد سے ہیں، تو ہمارے پاس اس کے اندر ٹائم ہے، اور ہم یہ میٹنگز اسی لیے کر رہے ہیں کہ یہ جلد از جلد ہو، ہمارے کسی بھی ملازم کو اس کے اوپر جو نہیں ہوگا نقصان نہیں ہونے جا رہا۔ تمام صوبوں اس میسج کو شیئر کریں تمام ساتھی کہ ہر ملازم تک یہ پہنچنا چاہیے، تمام صوبائی یا وفاقی ملازمین جو ہیں، کہ میں صرف گلگت کا بتاؤں کہ میرے 20 ساتھی جو ہیں وہ 20-25 ساتھی گلگت سے آتے تھے، میں ان کا حلف لینے کے لیے گیا ہوا تھا، فرائیڈے کو یہاں سے نکلے، 14 گھنٹے کا سفر تھا، 1 بجے نکلے، رات 3 بجے پہنچے، صبح 10 بجے حلف برداری کی تقریب تھی، وہاں پہ اسپیکر سے میٹنگ ہوئی اس کے بعد، اور پھر 5 گھنٹے کی انٹرنل کابینہ کے ساتھ میٹنگ تھی، وہ سارا دن ہمارا میٹنگز میں رہا۔ سنڈے والے دن بھی کراکرم یونیورسٹی کے ہمارے ساتھیوں کے ساتھ میٹنگ تھی، پھر نلتر ایک سپیس ہے جگہ ہے، ہم وہاں پہ گئے 2 سے 3 گھنٹے کے لیے، واپس ٹیچرز کا ایک ایشو وہاں پہ بڑا ہائی لائٹڈ تھا، 2 گروپس کے بیچ میں معاملات بھی چل رہے تھے، ہم نے ان کی حمایت بھی کی، ان کو بٹھایا، اور پھر 4 بجے وہاں سے واپس، اور صبح پہنچے ہیں یہاں پہ۔ تو اگر پریکٹیکلی بات کریں کہ ہم نکلنے آؤٹنگ کے لیے تو وہ 2 سے 3 گھنٹے تھے، مگر گلگت سے سخت اور دشوار ترین فاصلہ طے کر کے اگر ایک بندہ بھی کوئی آتا ہے، ہمارے 20-50 ساتھی تو ہر دفعہ آتے ہیں، تو ہمارے وفاق کے ملازم وفاقی سیکریٹریٹ کے ہوں، ریڈ زون میں ہو یا تمام اٹیچ ڈپارٹمنٹ سے آگے پیچھے آپ کے پیروں پہ مہندی لگی ہوئی، بینیفٹ ہر بندے کو چاہیے، کیلکولیٹر ہر بندہ پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے، کیا ریلیف ہے، کیا بینیفٹ ہے، اس کو یہ پتا ہے کہ پتہ نہیں کسی کی انڈرسٹینڈنگ ہوگی ہے، یہ بھی بتاتا چلوں، شاید کسی کو اچھا لگے یا برا، کہ جی ڈیل ہو گئی ہے، کوئی مال مل گیا ہے تو اس لیے گلگت گئے ہیں، تو وہ جو مال مل گیا ہے تو جہیز وغیرہ کی ضرورت تو پھر نہیں ہوگی، کسی نے رشتہ کرنا ہے تو وہ بتا دے، کہ شرم آنی چاہیے۔ اور یہ بھی میں بتاؤں کہ گھروں میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہے یہ بات کر رہے ہوتے ہیں، جو پریکٹیکلی ایک دن بھی باہر نکلے اسے پتا ہے۔ اور 20 تاریخ کو جتنے ساتھی احتجاج کے اندر تھے اور جو 10 کو بھی آئے تھے، آپ کی قربانی کسی طور کے اوپر بھی رائے گا نہیں جائے گی، میں آپ کو ایڈوانس میں بتا رہا ہوں۔ اس ریٹن ایگریمنٹ کے حوالے سے میں بڑا کلیئر بتا رہا ہوں، 10 تاریخ کو انشاءاللہ تعالی کامیابی ہوگی اور دیکھیں گے۔ باقی تمام یونینز ایسوسیشنز جو کلیم کرتے ہیں آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کا حصہ ہے، ان تمام کے لیے میسج ہے کہ سوشل میڈیا پہ بھرپور کمپین کریں، اینڈ یو آر سپوزڈ ٹو بی ہیئر۔